ख़वातीनो हजरात, क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि दुनिया में एक बाजार ऐसा भी हो सकता है जहां शादियां जज्बों या मोहब्बत से नहीं बल्कि बाकायदा बोली लगाकर तय होती हैं, जहां एक सजी हुई दुल्हन की कीमत चंद नोटों के बदले मुकर्रर की जाती है। और क्या आप यकीन करेंगे कि इसी मुल्क की सड़कों पर घूमती हुई दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की से जब आप बात करें तो बाद में मालूम होगा कि वो लड़की नहीं बल्कि एक लड़का था। एक ऐसा मुल्क जहां अगर आप घर से बाहर बगैर अंडरवेयर पहने तो आप एक मुजरम बन जाते हैं, जहां एक नोट के ऊपर पैर रखने से इंसान सीधा कानून के शिकंजे में आ जाता है। पहली बार सुनने वाले की अक्ल दंग कर देने वाले ये तजादात किसी ख्याली फिल्म का हिस्सा नहीं बल्कि इसी धरती पर मौजूद एक ऐसा तल्ख सच है जिनकी जड़ें एक बहुत बड़े राज से जुड़ी हैं। आज की इस वीडियो में हम कदम कदम पर उसी पुरस्रार धरती की गहराई में उतरेंगे जहां दिन का उजाला मासूमियत की चादर ओढ़ कर आता है, लेकिन जैसे ही शाम होती है यहाँ की फिजा कुछ अलग रूप इख्तियार कर लेती है कि देखने वाले के रोंगटे खड़े हो जाएं। आखिर इस बदनामे जमाना दुल्हनों के बाजार का सच क्या है और लाखों सियाह यहाँ किस बड़े धोखे का शिकार होते हैं। आइए इस सनसनीखेज मुल्क के सफर का आगाज करते हैं। जी हाँ ख़वातीनो हजरात, नकूश आलम पर एक ऐसा मुल्क जो कभी किसी का गुलाम नहीं बना, यही मुल्क आज थाईलैंड कहलाता है। मुकामी जुबान में थाई का मतलब आज़ाद, यानी थाईलैंड का मतलब हुआ आज़ाद लोगों की धरती। लेकिन जैसे ही इस आज़ाद धरती पर शाम ढलती है ये मुल्क एक बिल्कुल नई और मुतज़ाद शख्सियत इख्तियार कर लेता है। न्यून लाइट्स की रंगीन चमक सड़कों को किसी आर्जी दुनिया के हुजूम से भर देती है। ये मंजर पटाया और बैंकॉक के मशहूर ज़माना नाना प्लाजा का है, जहां रात के वक्त ये इलाके बल्बों की रोशनी, सैकड़ों बार्स और दुनिया भर से आने वाले लाखों सयाहों के हुजूम से भर जाते हैं। यहाँ चंद दिनों या हफ्तों के लिए आर्जी रिश्ते बनाना एक बाकायदा इंडस्ट्री बन चुका है, जिससे सालाना अरबों डॉलर का गैर मुल्की सरमाया इस मुल्क में आता है। लेकिन असल कहानी अभी बाकी है। आखिर क्यों एक ऐसा मुल्क जो अपनी आज़ादी के लिए तारीख में मशहूर था वो इस रास्ते पर चल पड़ा? इसकी सबसे बड़ी वजह शदीद गुर्बत है। थाईलैंड के दूर दराज देहातों में आज भी जिंदगी इंतहाई कठिन है। इनमें से बहुत सी लड़कियां ये जिंदगी अपनी मर्जी से नहीं चुनती बल्कि सिर्फ इसलिए इस दलदल में उतर जाती हैं क्योंकि घर में बीमार और बूढ़े माँ बाप होते हैं, छोटे मासूम बहन भाई होते हैं और उनके पास खाने के लिए रोटी नहीं होती। एक मजबूर बेटी का अपने खानदान को भूख से मरने से बचाने का ये रास्ता इस रंगीन दुनिया का सबसे तल्ख सच है। टूरिज्म की इसी दुनिया में अब बारी है इस मजहर की जिसका जिक्र हम आगाज में कर रहे थे, जिसे पहली बार देखकर दुनिया के बड़े बड़े समझदार लोग भी धोखा खा जाते हैं। फर्ज करें आप पहली बार बैंकॉक पहुंचे। एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही एक निहायत खूबसूरत तवीलुल क़ामत लड़की आपसे बात करती है। उसकी आवाज़, उसका अंदाज इस कदर दिलकश है कि आप पूरा दिन उसके साथ घूमने फिरने में गुजार देते हैं। लेकिन ऐसी कहानियां और वाक़यात अक्सर सुनने को मिलते हैं कि जब सयाह बाद में उसका पासपोर्ट या शनाख्ती कार्ड देखते हैं तो उनके पांव तले से ज़मीन निकल जाती है, क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि वो लड़की नहीं बल्कि एक लड़का था। ये थाईलैंड के लेडी बॉयज़ हैं जिन्हें वहाँ काठोय कहा जाता है। थाईलैंड में थर्ड जेंडर को मुआशरे में बहुत ज़्यादा कबूल किया जाता है और यहाँ के नौजवान लड़के जदीद हार्मोनल थेरापी और सर्जरियों के ज़रिए ख़ुद को इतनी परफेक्ट लड़कियों में ढाल लेते हैं कि कोई आम इंसान पहली नज़र में सच्चाई का अंदाज़ा नहीं लगा सकता। कई सयाह बाद में ये सच जानकर हैरान रह जाते हैं। दिलचस्प बात यह है कि थाईलैंड में इन लेडी बॉयज़ के लिए बाकायदा तौर पर स्कूलों और यूनिवर्सिटियों में अलग से वॉशरूम भी बनाए जाते हैं ताकि इन्हें किसी किस्म की परेशानियों का सामना न करना पड़े। रात की इस दुनिया और ग्लैमर से निकलकर जब आप दिन के उजाले में थाईलैंड की सड़कों पर आते हैं तो यहाँ के कुछ ऐसे सख्त और अजीब कवानीन आपका इस्तकबाल करते हैं जो आपको हैरान कर देंगे। फ़र्ज़ कीजिए आप बैंकॉक की किसी मसरूफ़ सड़क पर चल रहे हैं और अचानक आपकी जेब से एक नोट निकलकर ज़मीन पर गिर जाता है। तेज़ हवा चलती है और वो नोट उड़ने लगता है। ऐसे में आपका पहला रद्द अमल क्या होगा?
ظاہر ہے آپ جلدی سے اس پر پاؤں رکھ کر اسے روکنے کی کوشش کریں گے، لیکن یاد رکھیے تھائی لینڈ میں یہ ایک معمولی سی حرکت آپ کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت بن سکتی ہے، کیونکہ یہاں ایسا کرنے پر آپ کو سخت قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آخر ایک معمولی سے نوٹ پر پیر رکھنا اتنا بڑا جرم کیوں ہے؟ دراصل تھائی لینڈ کی کرنسی کو تھائی بہت کہا جاتا ہے۔ اس ملک کے ہر نوٹ پر ان کے بادشاہ کی تصویر چھپی ہوتی ہے، اور یہاں کے کلچر میں شاہی خاندان کو صرف ایک حکمران نہیں بلکہ ایک انتہائی معتبر شخصیت سمجھا جاتا ہے۔ بادشاہ کا احترام یہاں کے لوگوں کے خون میں اس قدر شامل ہے کہ نوٹ پر پاؤں رکھنا تو دور، اگر آپ نے سوشل میڈیا پر بھی شاہی خاندان پر کوئی چھوٹی سی تنقید کی تو قانون آپ کو برسوں کے لیے جیل کی ہوا کھلانے کے لیے کافی ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے یہ نوٹ والا قانون عجیب ہے تو ذرا دن کی سڑکوں پر نکل کر یہاں کا اسٹریٹ فوڈ دیکھیے، کیونکہ یہ آپ کے حواس کا ایک نیا امتحان لینے کے لیے تیار ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں کے لوکل بازاروں کا رخ کرتے ہیں، کھولتے ہوئے تیل کی تیز خوشبو، عجیب و غریب مسالوں کی مہک اور سمندری خوراک کی ایک ملی جلی بو پورے بازار میں پھیلی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ وہاں گرم کڑھائی میں فرائی کیے ہوئے بچھو، مینڈک اور ریشم کے کیڑے پلیٹوں میں سجا کر بیچے جا رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے ہاں مہمان کو چائے کے ساتھ سموسے پیش کیے جاتے ہیں، اور یہاں بعض جگہوں پر پلیٹ میں فرائیڈ بچھو رکھ کر دیا جاتا ہے۔ جہاں ہمارے لیے ان چیزوں کو دیکھنا اور سونگھنا ہی ایک عجیب تجربہ ہے، وہیں مقامی لوگوں کے لیے یہ ایک انتہائی سستا کرسپی اسنیک اور پروٹین کا بہترین ذریعہ ہے۔ لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کیڑے ہی یہاں کی سب سے عجیب چیز ہیں تو ذرا دل کو مضبوط کر لیجئے، کیونکہ اب ہم اس حقیقت کی طرف بڑھ رہے ہیں جو اس پورے سفر کا سب سے ویژول شوق ہے۔ تھائی لینڈ کے جزیرے فوکیٹ میں ہر سال ایک تہوار منایا جاتا ہے جسے فوکیٹ ویجیٹیرین فیسٹیول کا نام دیا گیا ہے۔ ہزاروں لوگ سڑکوں کے دونوں طرف خاموش کھڑے ہوتے ہیں، فضا میں مسلسل ڈھول بج رہے ہوتے ہیں، عقیدت کا دھواں اٹھ رہا ہوتا ہے، اور پھر لوگوں کے سامنے اچانک ایک شخص نمودار ہوتا ہے جو ایک خاص ذہنی کیفیت میں ہوتا ہے۔ وہ چلتے ہوئے اپنے گال کے آر پار کئی فٹ لمبی دھاتی سلاخ، تیز دھار تلوار یا چاقو بے رحمی سے گزار دیتا ہے۔ چاروں طرف بہتا ہوا خون، سلاخوں میں جکڑے ہوئے چہرے دیکھ کر اچھوں کا کلیجہ کانپ اٹھتا ہے۔ اس طویل سفر کے بعد اب آپ کو یہاں کی 3 عجیب و غریب قوانین دکھاتے ہیں جن کا ذکر ہم نے ویڈیو کے شروع میں کیا تھا۔ سب سے پہلا قانون یہ ہے کہ تھائی لینڈ میں اگر آپ گھر سے باہر نکل رہے ہیں تو آپ کے لیے قانونی طور پر انڈر ویئر پہننا لازمی ہے۔ اب یہاں ایک بڑا ہی دلچسپ سوال پیدا ہوتا ہے، اگر کوئی اس قانون کی خلاف ورزی کرے تو سڑک پر کھڑی پولیس کو آخر یہ پتہ کیسے چلتا ہوگا؟ کیا آپ کے پاس اس کا کوئی جواب ہے؟ اس کے بعد باری آتی ہے دوسرے انوکھے قانون کی۔ یہاں سڑک پر یا کسی بھی عوامی جگہ پر چیونگم تھوکنا ایک بڑا جرم ہے جس پر بھاری جرمانہ دینا پڑتا ہے۔ اور تیسرا قانون ان لوگوں کے لیے ہے جو گرمی سے گھبرا کر اپنی قمیض اتار دیتے ہیں۔ تھائی لینڈ میں آپ چاہے کار چلا رہے ہوں یا موٹر سائیکل، آپ بغیر شرٹ پہنے ڈرائیونگ نہیں کر سکتے، ورنہ پولیس آپ کا فوراً چالان کاٹ دے گی۔ اور اب وقت آ گیا ہے اس سب سے بڑے راز پر سے پردہ اٹھانے کا جس کا انتظار ہم ویڈیو کے آغاز سے کر رہے تھے، وہ بدنام زمانہ برائیڈل مارکیٹ یعنی دلہنوں کا بازار۔ آخر اس کا پورا سچ کیا ہے؟ تو کیا واقعی تھائی لینڈ میں دلہنوں کی منڈی لگتی ہے؟ جواب ہاں بھی ہے اور نہیں بھی۔ اگر آپ ایک ایسی جگہ کی توقع کر رہے تھے جہاں جانوروں کی منڈی کی طرح لڑکیاں لائن میں کھڑی ہوں اور لوگ انہیں خرید رہے ہوں، تو حقیقت ایسی بالکل نہیں ہے۔ انٹرنیٹ پر پھیلے یہ دعوے محض سنسنی خیز ہیں، لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ غربت، مخصوص ایجنسیاں، غیر ملکی دولت اور معاشی مجبوریوں نے مل کر ایک ایسا غیر رسمی نظام بنا دیا ہے جہاں شادیاں بھی ایک بزنس اور معاشی معاہدہ بن چکی ہیں، تو یہ حقیقت ہے۔ تھائی لینڈ کے غریب ترین خطوں میں جیسے ایسان کا علاقہ، وہاں غریب خاندانوں کی لڑکیاں اپنے پورے خاندان کو پالنے کے لیے ایک مخصوص روایتی رقم جسے سن سود کہا جاتا ہے، اس کے بدلے امیر غیر ملکیوں سے شادیاں کرتی ہیں۔ یہ شادیاں اکثر ایجنسیوں اور مخصوص نیٹ ورکس کے ذریعے طے پائی جاتی ہیں، جسے دنیا نے انٹرنیٹ کی زبان میں دلہنوں کے بازار کا نام دے دیا ہے۔ یعنی یہ شادیاں محبت کی بجائے ایک معاشی ضرورت اور خاندان کو بچانے کے لیے ایک کٹھن جد و جہد کا نام ہے۔
जिसकी बुनियादें इसी गुर्बत और टूरिज्म से जुड़ी हैं जो आज की वीडियो में हमने देखी। और यही वो लम्हा था जब सब कुछ बदल गया। दोस्तों, थाईलैंड सिर्फ एक मुल्क नहीं बल्कि तजादात की एक जिंदा कहानी है, जहां आज़ादी और पाबंदी, अकीदत और रंगीनी एक ही सड़क पर साथ साथ चलते नजर आते हैं। अगर आपको कल सुबह थाईलैंड की फ्री फ्लाइट दी जाए तो क्या आप वहां जाना पसंद करेंगे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपने नए दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दें। ऐसी ही मज़ीद पुरस्कार दस्तावेजी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।